साफ़ी हजरात, जैसा कि आपके इल्म में है, गुज़िश्ता एक आध महीने से जो हंगामी सूरत हाल है इस मुल्क में और जिस अंदाज में खुफिया तरीके से आइनी तरामीम 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमेंडमेंट लाई जा रही है और पूरा मुल्क जो है स्टैंड स्टिल की जो है नौयत पे आके खड़ा हुआ है। तमाम तर तवज्जो कॉन्स्टिट्यूशन की अमेंडमेंट पे लगी हुई है। मुझे हैरानी की इस बात पर है कि वो 1973 का आइन जिसको 51 साल हो चुके हैं, कौन सी ऐसी मुसीबत या इमरजेंसी आन पड़ी जिसके लिए रातों रात खुफिया अंदाजों में उसमें अमेंडमेंट की ज़रूरत आन पड़ी। और वो ऐसी तरामीम जिनको पब्लिक करना भी हुक्मरान और उसके तबकों के लिए जो है बायस से शर्म हो रहा है, जिसको वो खुद पब्लिक नहीं करना चाहते, जिसको पब्लिक करने से जो है वो खुद शर्मा रहे हैं। वो आइन कोई खुफिया डॉक्यूमेंट्स नहीं होती। मुल्क के हर शहरी, हर बाशिंदे, चाहे वो पढ़ा लिखा है, चाहे उसका किसी तबके से ताल्लुक है, उसको ये हक हासिल है कि जिस मुल्क के आइन में तरामीम की जा रही हैं उसके बारे में उसको इल्म हो, उन पॉलिटिकल पार्टियों को उसके बारे में इल्म हो, उन पॉलिटिकल पार्टी के उन वर्करों को उसका इल्म हो। लेकिन ये अजीब सी बात है कि आईनी तरामीम को एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स समझकर उन्होंने इसको खुफिया रखा और वो मुख्तलिफ अक़साम में जो है तकसीम हो रहा है। कभी किसी एक की तरफ से ड्राफ्ट आ रहा है, कभी दूसरे की तरफ से ड्राफ्ट आ रहा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इन तरामीम का खालिक कौन है? इन तरामीम का खालिक क्या हुकूमत है, हुकूमती इत्तेहादी है, अपोजिशन है, या वो कुव्वतें हैं जिनसे हमेशा इस आइन को खतरा रहा है? वो कुव्वतें जिन्होंने हर वक्त इस आइन को एक कागज का टुकड़ा समझकर रद्दी की टोकरी में फेंका है। हम किसी भी ऐसी आईनी तरामीम का न पहले हिस्सा बने न अब बनेंगे जो बजोर ताकत। मैं बाहर था मुल्क से, जब मुझसे राब्ता किया गया कि जी आप इन आईनी तरामीम में हमारा साथ दें, मैंने तो वाज़ेह कह दिया मैं तो बेरोजगार हूं भाई, मैंने मेरा जो रोजगार था वो आप लोगों के हवाले कर दिया, मैं इस्तीफा दे चुका हूं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आईनी तरामीम, हमें तो पता तो होना चाहिए इसमें तरामीम आप कौन सी लाना चाहते हैं। जो ड्राफ्ट ना प्राइम मिनिस्टर मुझे बेच सका, ना ही डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बेच सका। और उन्हीं मुज़ाकरात के दौरान हमारे सेनेट के जो 2 मेंबरान हैं उन पर दबाव डाला जा रहा था। उनके जो कारोबार हैं उनको बंद करने की कोशिश की गई, उनका जो रोजगार है उनको उनसे छीनने की कोशिश की गई। तो मैंने उनसे वाज़ेह तौर पर कहा कि जनरल मुशर्रफ के दौर में गन पॉइंट में हमने कोई मुज़ाकरात नहीं किए। तो यही वोट की इज्जत है। इसी वोट की इज्जत की खातिर आप लोगों ने जो है हमको सड़कों पर निकाला। इसी वोट की इज्जत की खातिर आप लोगों ने जो है हमारे साथ इत्तेहाद बनाए। उनकी फरियाद आपने खुद असेंबली में सेनेट के इजलास में सुनी होगी कि वो खातून उस इजलास में बात तक नहीं कर सक रही थी। पिछले महीने जो सितंबर की 3 तारीख को जो मैंने यहाँ पर इस्तीफा दिया था,
اس بات کو انہوں نے خود انڈورس کیا ہے کہ اس ملک کے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ سینٹ کا ممبر ہو, چاہے صوبائی اسمبلی کا ممبر ہو, چاہے قومی اسمبلی کا ممبر ہو, اس کی کوئی حیثیت نہیں. اور میرے خیال میں اب سب کے لیے یہ وقت آ گیا ہے کہ وہی راستہ اختیار کرے جو میں نے 3 سپٹمبر 2024 کو اختیار کیا تھا. اب بھی میں نے مولانا صاحب سے بھی عرض کیا, بلاول صاحب بھی یہاں پر آئے تھے, کہ ہم کسی بھی مذاکرات کا حصہ نہیں بنیں گے کہ ہمیں کون سی آئینی ترامیم چاہیے, اس میں ہمیں اگر اس آئینی ترامیم میں اگر ہمیں جنت کا بھی راستہ دکھایا جائے تو ہم اس آئین کا حصہ نہیں, ترامیم کا حصہ نہیں بنیں گے جب تک کہ ہمارے لوگ, ہمارے ممبران واپس نہیں آتے. پھر بیٹھ کے ہم بات کریں گے ان سے, پھر ہم یہ طے کریں گے کہ آیا اس آئینی ترامیم کا ہم حصہ بنتے ہیں نہیں بنتے. کیونکہ بلوچستان نیشنل پارٹی اس اپوزیشن اتحاد کا حصہ ہے جس میں پی ٹی آئی بھی ہے, جس میں پشتونخوا بھی ہے. ہم ان سے بھی مشورہ کریں گے کہ آیا اس آئینی ترامیم, پہلے تو ہم دیکھیں گے اس آئینی ترامیم ہے کیا ہمارے لیے. وہ اتنا بڑا 73 کا آئین ہمارے لیے کچھ نہ کر سکا. اس میں لائی گئی چاہے 26 ترامیم ہو, چاہے 100 کے قریب ترامیم ہو, وہ ہمارے لیے کون سا فائدہ مند ہو سکتی ہے, اس کو پھر ہم دیکھ کے وہ فیصلہ کریں گے. لیکن اس وقت کسی بھی مذاکرات کا ہم حصہ نہیں بنے گے. دیکھیں, مجھ سے رابطہ حکومت میں شامل جو آپ کی جماعت ہے مسلم لیگ نون, اس کے پرائم منسٹر صاحب نے, اب حکومت ان کی ہے ان کی نہیں ہے یہ میں نہیں بتا سکتا, وہ ان سے پوچھیں. اور ڈپٹی جو پرائم منسٹر اسحاق ڈار, انہوں نے رابطہ کیا. تو آپ دباؤ میں واپس آئے؟ دباؤ میں نہیں, میں احتجاجاً آیا ہوں اپنے ان ممبران کے ساتھ یکجہتی کرنے کے لیے, ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے کہ پارٹی اس سخت وقت میں ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. سردار صاحب, بطور احتجاج کیا آپ قومی اسمبلی میں دوبارہ بھی واپس جا سکتے ہیں تاکہ آپ وہاں پہ اپنی یہ آواز اٹھا سکیں, جس طرح کہ آپ کے ارکان کو بڑے ایوان بالا سے غائب کیا گیا تاکہ کہیں تو آپ کی آواز موجود ہو؟ میرے خیال میں میری آواز جو یہاں پہ اٹھتی ہے اس ایوان میں جو نہیں اٹھ پاتی, وہ میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ جو ایک فیصلہ جو میں کرتا ہوں. بھائی ٹھہرو بھائی, ہو گیا بھائی. جی صاحب, آپ پارلیمان کے اندر اور پاکستان کی سیاست کے اندر کیا کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں, کس قسم کی سیاست کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, ہمارے لیے تو کوئی گنجائش نہیں چھوڑی جا رہی. پاکستانی سیاست میں تو ہم آئے, ہم نے یہ پارلیمنٹ پاکستان کا پارلیمنٹ تھا, نیشنل اسمبلی پاکستان کی نیشنل اسمبلی ہے. یہ سینٹ جو ہے اس ملک کا ایک آئینی ادارہ ہے, اس میں بیٹھ کے ہم نے اپنی بات کی. جب ہمیں 2024 کے الیکشن میں وہاں سے ہمیں دھکیلا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ جو رویہ برتا گیا, ہمارے پاس راستہ کون سا بچا ہوا ہے؟ ہم جائیں اپنے لوگوں کے پاس, ہم جائیں گے بلوچستان کے لوگوں کے پاس اور ان سے فیصلہ لیں گے کہ ہمیں اب کون سی سیاست کرنی ہے, کیونکہ اس سیاست کے بارے میں اپنے لوگوں کو اب قائل نہیں کر سکتا. سردار صاحب, آپ کے 2 سینیٹر تو غائب ہیں, تو کس کو آپ کہیں گے کہ آپ میرے والا راستہ اختیار کریں اور وہ استعفیٰ دے دیں؟ جو ابھی تک امید لگائے بیٹھے ہیں کہ جی اس ریاست اور اس جمہوری کلچر سے ان کو یہ جمہوریت نہیں ہے بھائی, یہ پٹے جمہورا ہے, یہ پٹے جمہورا ہے بھائی. اور جو ڈگڈگی بجانے والا ہے جو ہے نا, وہ یہاں کے سیاستدانوں کو نچار رہے ہیں. اگر ووٹ پورے نہیں ہوتے ہم دوسرا راستہ اختیار کریں گے, آج وہ کیا پیغام لے کر آئے بھائی؟ وہ دوسرا راستہ تو ہمارے لیے آج کا نہیں, بہت پہلے سے ہم لوگ آج وہ مولانا صاحب کے ساتھ ملنے آئے تھے. ہم نے اپنا گلا شکوہ کیا کہ جو بھی, چاہے وہ اس امینڈمنٹ کے ساتھ ہے, جو امینڈمنٹ کا حصہ ہے,
जब वो उस अमेंडमेंट का के लिए कैंपेन कर रहा है, हमारे लोगों को उस अमेंडमेंट में वोट डालने के लिए उठाया गया है, तो वो सब के सब उसमें बराबर के शरीक है। अफजल साहब ये फरमाइएगा कि अगर हुकूमत आपके अरकान से वोट लेने में कामयाब हो जाती है तो फिर आपका उनके हवाले से क्या एक्शन होगा? देखें, वोट वो अपनी पार्टी ने फैसला किया है कि हम वोट नहीं देंगे। अगर वो जोर जबरदस्ती वोट ले रहे हैं तो मैंने कहा कि उस जिस तरह 18 तोड़े तो इस तरामीम का नाम भी चेंज करें, फिर उस पर पार्टी फैसला करेगी कि उनके खिलाफ क्या एक्शन लिया जाए। मेजर साहब, बिलावल के पास रास्ता है, आप लोगों के पास भी रास्ता कौन सा है? हमारे पास बहुत से रास्ते, बलूचिस्तान में आप आए, आपको बहुत से रास्ते। आप तीनों बड़े बैठे थे, तो क्या ये तय हुआ कि पहले अरकान छोड़े जाएंगे? बिलावल साहब ने भी इस बात से इत्तेफाक किया। ये हमारी डिमांड है जी, ये हमारी डिमांड है कि हमारे लोगों को छोड़ा जाए, फिर हम बैठ के बात करें, सबको कहें।